अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, इसमें कोई शक नहीं कि कायनात का निजाम चलाने वाली हस्ती सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की जात है। इसके सिवा कोई भी इस कायनात को संभालने की ताकत नहीं रखता। लेकिन मौजूदा दौर में बहुत से लोग इस दुनिया को जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें इस मकसद में काफी हद तक कामयाबी भी हासिल हुई है, जिसकी वाज़े मिसाल एक मशहूर टाइम नामी मैगजीन है जो अमेरिका की काफी पुरानी इशाअत है। इसके बारे में कहा जाता है कि यह कंपनी 97 साल से अपना एक ही लोगो लेकर चल रही है, जिसमें कई किस्म की मुस्तकबिल की पेशनगोइयां भी होती रहती हैं। लेकिन अपनी 97 साल तारीख में पहली दफा इसकी इशाअत में टाइम मैगजीन के लोगों को बदला गया है और नुमाया तौर पर एक स्टेटमेंट लिखी गई है कि द ग्रेट रीसेट। नाज़रीन ग्रामी, रीसेट का लफ्ज सुनते ही जो चीज हमारे जहनों में उभरती है वो मोबाइल, कंप्यूटर वगैरह को रीसेट करने से मुताल्लिक है। यानी जब भी हमारे इन आलात को किसी किस्म की कोई खराबी लाक होती है तो अवलन हमारा काम उन्हें रीसेट करना होता है, जिसके बाद बहुत सारी चीजें डिलीट होकर रह जाती हैं। लिहाजा अगर इस टाइम मैगजीन को भी इसी तस्वुर के तहत परखा जाए और इसके कवर को गौर से देखा जाए तो हमें यहां जमीन की तस्वुराती शक्ल बनी दिखाई देती है, जिस पर हजारों मजदूर, इंजीनियर हजरात खड़े तामीराती सिलसिले पर काम करते नजर आते हैं, जो हत्तुल इम्कान इस बात की तरफ इशारा है कि ये वो लोग हैं जो इस दुनिया पर एक नया आलमी निजाम हुकूमत कायम करने के ख्वाह हैं और अब वो इस कुरे अर्ज पर नए सिरे से हर वो काम करना चाह रहे हैं जो दुनिया को रीसेट करके उनके मुताबिक चला सके। नाज़रीन ग्रामी, जरा गौर से टाइम मैगजीन के इस कवर को देखें तो जमीन के एक टुकड़े को इस तरह दिखाया गया है कि गोया बस यही हिस्सा रहता है जो अभी मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन इसके लगते ही जैसे इमारत मुकम्मल हो जाती है, इस तरह इनका मकसद भी मुकम्मल हो जाएगा और कुछ ही अरसे बाद दुनिया एक नई डगर पर चल पड़ेगी। जबकि इसी कवर के दाएं जानिब एक मजदूर दरख्त उठाए नजर आ रहा है, जो दुनिया के जंगलात की तरफ इशारा है कि कैसे इन्हें कंट्रोल में किया जाएगा और ऐसी टेक्नोलॉजी लाई जाएगी जिसके बाद मसनूई दरख्तों से दुनिया को सजाया जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, इस मामले से मुतल्लिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक भी है कि दजाल अपने ज़हूर के बाद सब्जा उठाने की भी सलाहियत रखेगा। यानी उसे मज़ाहिर फितरत पर ऐसी जबरदस्त कुदरत हासिल होगी कि वो आसमान को हुक्म देगा और वो बारिश बरसाएगा, जमीन को हुक्म देगा तो वो नबातात उगाएगी। जबकि आज के दौर में साइंसी तरक्की यहां तक पहुंच चुकी है कि बादलों पर स्प्रे करके बारिश बरसाई जा सकती है, जबकि मसनूई माहौल पैदा करके सहरा में बेमौसमी फसलें और सब्जा उगाया जा रहा है। इसी तरीके से दजाल मादनी ज़खायर को भी दरियाफ्त करेगा। आज बायोलॉजी के इल्म ने इतनी तरक्की कर ली है कि एक एक इंच के बारे में माहिरीन अर्जियात बता सकते हैं कि यहाँ कौन कौन सी मादनियात और ज़खायर मौजूद है। अहादीस के मुताबिक इन पर उसे कंट्रोल हासिल होगा। बहरहाल ये तो वो मामलात हैं जिन्हें दौरे सहाबा कराम में दजाल के मौजज़ात या शोबदाबाजियां समझा जाता था, लेकिन आज की साइंसी तरक्की ने इन मामलात की हकीकत को खोलकर रख दिया है। साइंसी तरक्की के बारे में यह हकीकत पेश नजर रहे कि कवानीने फितरत को इंसान ने ईजाद नहीं किया, यानी उसे मज़ाहिर फितरत पर कंट्रोल हासिल नहीं होगा, बल्कि ये मामलात सिर्फ दरियाफ्त की बुनियाद पर होंगे। तो दोस्तों, इस दरख्तों पौधों की मसनूई टेक्नोलॉजी का ताल्लुक भी यकीनन दजाल से है, जो बज़ाहिर तो देखने में बहुत अच्छी लग रही है, लेकिन चूंकि दजाल लफ्ज निकला ही दजल यानी फ्रेब से है और कुरान और अहादीस में इस बात का तज़किरा मौजूद है कि शैतान हर दुनियावी चीज को आरास्ता करके दिखाता है ताकि लोग उसके फरेब का शिकार हों। लिहाजा यहां भी यही मामला है कि बज़ाहिर खूबसूरत नजर आने वाला ये कवर अपने अंदर हद दर्जा मजमूम मकासद लिए हुए है, जिसका मजीद अंदाजा इस कवर के बाएं जानिब खड़े एक कपल को देखकर लगाया जा सकता है, जो सरेआम खड़े होकर नाजेबा हरकत सरंजाम दे रहे हैं। यानी वाज़े तौर पर पैगाम दिया जा रहा है कि दुनिया को रीसेट करके यहां जो निजाम कायम किया जाएगा उसमें हर मर्द और औरत को खुली आजादी दी जाएगी कि जिस तरह मर्जी और जिस जगह मर्जी अपनी ख्वाहिशात को तकमील तक पहुंचाएं। जबकि इसी तरह इस टाइम मैगजीन के कवर पर दो तीर के निशानात भी दिखाई दे रहे हैं। एक दाएं जानिब नजर आ रहा है जबकि दूसरा बाएं जानिब। दाएं जानिब वाले तीर के निशान का रुख जमीन की तरफ है, जिसका मतलब शायद ये बताने की कोशिश है कि दुनिया तो अपने मदार के गिर्द घूमती रहेगी, लेकिन इस पर आने वाली तब्दीलियां यहां से पूरी दुनिया पर असर अंदाज होंगी।
یعنی کسی خاص علاقے کی طرف سے اس بات کا اشارہ کیا گیا ہے کہ وہاں سے ان تبدیلیوں کا آغاز ہوگا، جبکہ دوسری جانب لگا ہوا تیر کا نشان جس کا رخ اوپر کی جانب ہے وہ اس بات کو واضح کر رہا ہے کہ مستقبل قریب میں جو بھی لڑائیاں اور جنگیں متوقع ہیں وہ سب خلائی فضائی حدود سے متعلق ہوں گی، یعنی زمینی لڑائیوں کو محدود کر کے اب خلائی جنگیں ہوا کریں گی۔ جیسا کہ کسی بھی ملک کی سیٹلائٹ کو نشانہ بنانے سے پورے ملک کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، جس کا کچھ دن پہلے بھی تذکرہ کیا گیا کہ چین اگر چاہے تو کسی بھی ملک کے سیٹلائٹ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے اس ملک کو اپنے کنٹرول میں کر سکتا ہے، اور اس کور میں بھی اسی کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ یعنی اب دجال کے آنے کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، اور دجال جس چیز کے ذریعے ملکوں کو کنٹرول کرے گا وہ یہی خلائی سپیس اور سیٹلائٹس ہوں گی۔ ناظرین گرامی، بہت حد تک یہ بات بھی مشہور تھی کہ دجال کی آمد کے لیے یہودی بینکار دنیا میں ایک نیا عالمی مذہب نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ 1992 میں نیو ورلڈ آرڈر کے نام سے دنیا میں اس نظام کو متعارف کروایا گیا۔ اس نیو ورلڈ آرڈر کو 20ویں صدی کے اختتام تک مکمل ہونا تھا، مگر کئی رکاوٹوں اور کچھ نئی معاشی اور سیاسی قوتوں کے ابھرنے کی بنا پر ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ یاد رہے کہ نام نہاد بننے والا عالمی شہرت یافتہ یہ نظام در حقیقت ایک نئے مذہب کے طور پر متعارف کروایا گیا، جس کی بنیاد خواہشات پر قائم ہے۔ عالمی ادارے ساری دنیا میں اس نئے مذہب کو رائج کرنے کے لیے متحرک ہوئے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1992 کے بعد تیزی کے ساتھ زندگی کے ہر شعبے میں تبدیلی آ گئی۔ ظاہراً یہ نظام اگرچہ دنیا کی اقتصادی صورتحال سے تعلق رکھتا ہے، لیکن اس نظام کو ایک ضابطہ حیات کے طور پر مسلط کیا گیا جو زیادہ عرصہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہ رہ سکا، کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ پالیسی ساز ادارے اور تھنک ٹینکس جو منصوبہ بندی کرتے ہیں ان میں سے کہیں نہ کہیں سے کچھ غیر متوقع بھی ہو جاتا ہے، اور پھر ساتھ ہی مخالف قوتوں کے متحرک اور فعال ہونے کا محدود جائزہ لینا بھی مشکلات کا باعث بن جاتا ہے۔ اور یاد رہے کہ ان مشکلات کا سبب اور اس نظام کے راستے میں واحد رکاوٹ چونکہ اسلام تھا، لہٰذا اسلام کی ان تعلیمات کو مکمل طور پر ختم کرنے پر زور دیا گیا جو اس نئے مذہب کے راستے میں رکاوٹ بن سکتی تھی، اور اس مقصد کے لیے لوگوں کی طرز زندگی کو مکمل طور پر اس نئے مذہب کے سانچے میں ڈھالنا ضروری تھا، جس کی بنیاد پر ہر حربہ آزمایا گیا۔ اور آج دیکھا جا سکتا ہے کہ لوگوں کا پہننے اوڑھنے سے لے کر کھانے پینے کے اوقات اور سونا جاگنا، طرز رہائش، انسان کی ذاتی زندگی، شادی کب ہونی چاہیے، بچے کتنے ہونے چاہیے، خواہشات میں اضافہ یا تعلقات کی بنیاد، کاروبار کے طور طریقے تک تمام باتوں میں لوگوں کو کھینچ کر اس نئے مذہب میں شامل کیا گیا۔ اس کے علاوہ کسی اور مذہب کو بحیثیت طرز زندگی یا ضابطہ حیات کے اختیار کرنے پر باقاعدہ جنگوں کا اعلان کیا گیا، اور ان قوموں کا کھانا پانی بند کرنے سے لے کر ادویات تک، اور پھر ان ممالک پر قبضے کر کے وہاں اپنا یہی نیا مذہب طاقت کے زور پر نافذ کیا گیا۔ اس کے بعد اس کی حفاظت کے لیے تمام دنیا کی فوج کو وہاں تعینات کر دیا گیا۔ سودی نظام اس نظام کا اہم حصہ بن گئے۔ ناظرین گرامی، اس نئے مذہب میں عورت ذات کو سب سے بڑھ کر نشانہ بنایا گیا، حتیٰ کہ ٹائم میگزین کے اس ٹائٹل ورک پر بھی عورت کو واضح طور پر دکھایا گیا ہے کہ کس طرح اسے ایک مرد کے ذریعے استعمال کروایا جا رہا ہے، اور یہی عام حالات میں بھی عورت کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ عورت کو جو مقام اسلام نے دیا ہے، گرا کر فٹ پاتھوں، سڑکوں اور لمبی لمبی قطاروں میں خوار کرنا اور بغیر روک ٹوک کے مرد کی خواہشات کی تکمیل کے لیے منتخب کر لیا گیا ہے۔ مختلف ملکوں میں کمپیوٹرائز نظام کو تیزی سے پھیلانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اس کے ذریعے ساری دنیا کی نگرانی کی جاتی رہے۔ نیو ورلڈ آرڈر کے بعد یہودی ملٹی نیشنلز نے بڑے بڑے تجارتی اداروں اور کمپنیوں کو خریدنا شروع کیا تاکہ دنیا کی ہر چیز پر کنٹرول حاصل کیا جا سکے۔ یہ تمام وہ پہلو ہیں جو اس نظام کے ابھی کچھ حصے کے طور پر ظاہر ہوئے ہیں، یعنی ابھی ایک بڑا حصہ ان تباہ کاریوں پر مشتمل پڑا ہے جس پر تفصیلاً تذکرہ ممکن نہیں، البتہ ان کا ادراک ہر انسان پر لازم ہے تاکہ دنیا ان فرعونوں کے کارناموں سے باخبر ہو کر پہلے سے تیار رہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم پر ایسے نظام کو مسلط ہونے سے بچائے رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔